अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जुल्करनैन ताहिर। कल पाकिस्तान में हमने प्रेस फ्रीडम को लेके न्यू लॉ विटनेस किया। इस्लामाबाद पुलिस ने नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद पे धावा बोला, जर्नलिस्ट को बीटअप किया और उसके बाद बड़े सुकून तसल्ली के साथ माफ़ी मांग ली। क्या इसमें एक बड़ा मैसेज था फॉर जर्नलिस्ट कम्युनिटी कि यू नीड टू मेंड योर वेज इन डेज टू कम? इससे पहले भी हम देख रहे हैं पंजाब पुलिस हो या इस्लामाबाद पुलिस हो, वो जितनी इस टाइम एम्पावर्ड है, शायद हमने रीसेंट हिस्ट्री में नहीं देखा कि इसके पास इतनी ज़्यादा ताकत है। किसी को भी पकड़ें, किसी को भी उठा लें और किसी केस में भी धर लें, एक केस नहीं दर्जनों डाल दें। कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है पुलिस की, कोई पूछने वाला नहीं है। कोर्ट्स में मामला चला जाता है और फिर आपके सामने ही है कि रिलीफ मिलने के चांसेस कितने रह जाते हैं, जो इस टाइम सिचुएशन है। प्रोग्राम में हम आगे बात करेंगे। पीपल्स पार्टी और पीएमएल नून आर इन लॉगर हेड्स, सिंह से सिंह फंसाया हुआ है। और किस इशू के ऊपर? कैनाल के ऊपर। दरिया सिंध का पानी है, इसको लेके 6 कैनाल जो है पंजाब गवर्नमेंट चाहती है कि इसमें से निकलें और सैराब करें चोहलिस्तान के एरिया को। वो एक पाकिस्तान ग्रीन इनिशिएटिव का एक बड़ा प्रोजेक्ट है। ये इनिशिएट हुआ था फरवरी मार्च में, लेकिन उसके बाद सिंध में बहुत बड़ा प्रोटेस्ट हुआ, जिसके नतीजे में इसके ऊपर एक कैप रख दिया गया इस प्रोजेक्ट पे, यानी कि फ्रीज़ हो गया। और ये डिसाइड हुआ कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में ये जाएगा और वहीं पे ही इसकी फेट डिसाइड होगी। लेकिन फिर से दोबारा से जब से मरीम नवाज़ साहबा ने बात की, पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने, कि ये पानी हमारा है और हम इसको इस्तेमाल करेंगे पंजाब की खेती बाड़ी, स्पेशली चोलिस्तान को सब्ज़ बनाने में, तो सिंध को इस पे एतराज़ नहीं होना चाहिए। कुछ पीपल्स पार्टी का ख्याल है कि बहुत ज़्यादा हार्श टोन है मरीम नवाज़ साहबा की और वो इसके ऊपर माफ़ी मांगें, क्योंकि वो ये हार्श टोन उन्होंने यूज़ की है फॉर द पीपल ऑफ स्पेशली पीपल्स पार्टी लीडरशिप जो है सिंध में, उनके ख़िलाफ़। इन पे बात करने के लिए हमने स्टूडियो में दावत दी है सैयद उमर शरीफ बुखारी साहब हैं, पीपल्स पार्टी के लीडर हैं, साथ में यूथ एंटरप्रेन्योर हैं, और रमीज़ खान हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं और प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान इंग्लिश मीडिया एसोसिएशन के। हमने दावत दी थी पीएमएल नून की जानिब से, इंफॉर्मेशन की पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं पंजाब असम्बली में शाजिया रिजवान साहबा, लेकिन वो जो है अपनी मसरूफियत की वजह से टाइम नहीं निकाल पाएँ। स्टार्ट करता हूँ बुखारी साहब से, बल्कि वेलकम माय बोथ ऑफ गेस्ट टू द प्रोग्राम। बुखारी साहब, आपसे यही पूछना चाहूँगा कि ये कल प्रोटेस्ट जो प्रोटेस्ट इनफैक्ट चल रहा है कश्मीर में इस टाइम, आज़ाद कश्मीर में, और करंटली इसमें 10 पीपल लॉस्ट देयर लाइव्स इंक्लूडिंग पुलिसमैन, और 200 के करीब जो ज़्यादातर पुलिस वाले इसमें इंजर्ड हैं। मुख्तलिफ उनकी डिमांड्स हैं, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन इसके हवाले से कुछ हैंडफुल पीपल गैदर्ड आउटसाइड द प्रेस क्लब, नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद यस्टरडे। हुआ ये कि उनकी आड़ में पुलिस ने ना सिर्फ उन पे धावा बोला, हंड्रेड्स की तादाद में पुलिस वाले थे, और पहुंच के नेशनल प्रेस क्लब में और जाके फिर अच्छी खासी फेंटी लगाई सहाफ़ियों को और रैनसैक भी किया पूरा नेशनल प्रेस क्लब। तो बुखारी साहब, ये विटनेसिंग द न्यू लॉ, कोई एक बहाना बनाती है पुलिस, उसके बाद कैसे देख रहे हैं ये जो कल का अटैक है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। थैंक यू वेरी मच जुल्करनैन फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी। मैं समझता हूँ सबसे पहले जो भी जानी नुकसान हुआ है, पीपल्स पार्टी उनकी फैमिलीज़ के साथ खड़ी है, चाहे वो पुलिस वाले हों, चाहे वो सिविलियन हों। ये सब हमारे मुल्क के साथी हैं, हमारे भाई हैं और हमारे मुल्क का हिस्सा हैं। इट्स अ वेरी सैड सिचुएशन। कभी भी ऐसी सिचुएशन को जितना कंडेम किया जाए, मैं समझता हूँ कि कम है। वी नीड टू अंडरस्टैंड कि फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल इशू है क्या, क्यों हमारे कश्मीरी भाई जो हैं वो सड़कों पे आ गए हैं, और क्यों उनकी क्या डिमांड्स हैं, और उनका रवैया किस तरह का है, हमारी गवर्नमेंट का रवैया उनके साथ किस तरह का है। वी नीड टू अंडरस्टैंड द सिचुएशन फर्स्ट। उन लोगों की कुछ जायज़ डिमांड्स हैं और कुछ ऐसी हैं जो हुकूमत ऑलरेडी उनकी डिमांड्स फुलफ़िल कर चुकी हुई हैं। फॉर इंस्टेंस, उन्होंने
یوٹیلیٹی بلز جس میں بجلی کے بل میں سمجھتا ہوں کہ سب سے سر فہرست ان کے تھے، ان کی ڈیمانڈ تھی کہ ان کو بلز کو کم کیا جائے. حکومت نے فوراً ایکشن لے کے ان کی وہ ڈیمانڈ پوری کی. اس کے علاوہ ان کی جو 2 ڈیمانڈز جس پہ ابھی وہ تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں گریڈ لاک لگا ہوا ہے بٹوین دا گورنمنٹ اینڈ دا سویلینز یا جو بھی پروٹیسٹرز ہیں، وہ یہ ہے کہ جو 12 سیٹیں جو وہاں سے مائیگریٹ کر کے کشمیری، جن میں سے میرے والد صاحب بھی ان میں سے کشمیری، اینڈ ہی واز آلسو پارٹ آف دا لیجسلیٹو اسمبلی آف جموں آزاد کشمیر. ہی واز این MLA ڈیورنگ دا فرسٹ ٹینیور آف بھٹو صاحب، جب انہوں نے آزاد کشمیر کی اسمبلی بنائی. یہ وہ ہیں جو اپنا گھر بار چھوڑ کے مقبوضہ کشمیر سے پاکستان مائیگریٹ کر گئے تھے، اور پاکستان میں انہوں نے اپنی ساری زندگی، اب 3rd جنریشن پاکستان میں ہے، میں 2nd، میرے بچے 3rd جنریشن. وی شوڈ ریئلائز ون تھنگ، جتنا پاکستان ہم کشمیریوں کو اکوموڈیٹ کرتا ہے، ہر جگہ میں، ہر محکمے میں، ہر یونیورسٹی میں ہمارا ایک کوٹا سسٹم ہے. میں جب خود HSN کالج سے گریجویٹ کیا، گورنمنٹ کالج میں میرا کشمیری کوٹے پہ داخلہ ہوا. سو آئی ایم اے راوین آن اے کشمیری کوٹا. ہم کشمیری کوٹے پہ مقبوضہ کشمیر سے بچیوں کو بلاتے ہیں ان میڈیکل کالجز، اور ان کی فیسیں بھی پے کرتے ہیں. کشمیری ہمارے دل کے قریب ہیں. کشمیری آر جسٹ پارٹ آف پاکستان. کشمیری شوڈ ریئلائز دس تھنگ کہ جتنا کوٹا کشمیریوں کو ملتا ہے کسی اور کو پاکستان میں نہیں ملتا. ہر محکمے میں جب محکمہ اوقاف میں سید آصف ہاشمی صاحب کے ساتھ تھا، وہاں پہ بھی کشمیری کوٹے کے تحت اتنی زیادہ سیٹیں ہم نے کشمیریوں کو اکوموڈیٹ کیا. سو جسٹ ٹو بریف اٹ ڈاؤن، کشمیریوں کو جو پریولیجز ملتے ہیں پاکستان کے اندر، دنیا میں کہیں اس کی مثال ہی نہیں ہے. لائک اے سیڈ، ہم لوگ ایک ہیں، اور ہم لوگوں کا مقصد ایک ہے، ہماری کاز ایک ہے، ہمارا دین ایک ہے، مذہب ایک ہے. جب قائد اعظم نے پاکستان بنایا تھا تو قائد اعظم نے یہ نہیں کہا کہ تم سندھی ہو، بلوچی ہو، پنجابی ہو، کشمیری ہو، ان سب نے کہا کہ ہم ایک ہیں. بالکل ٹھیک. رمی صاحب آپ کی طرف آؤں گا. جیسے بخاری صاحب کہہ رہے ہیں، جو پورا انہوں نے اسکیچ کیا جو کشمیر میں چل رہا ہے، جو کشمیر کے لوگوں کو لے کے کل سولیڈیرٹی ان کے ساتھ ایکسپریس کرنی تھی، تو اس کو وجہ بنا کے پولیس نے دھاوا کیوں بولا؟ اور دھاوا بولتے ہوئے نہ صرف ان لوگوں پہ دھاوا بولا کشمیریز کے اوپر، بلکہ پریس کلب کی سینکٹیٹی اور پھر جرنلسٹ کو ٹارچر کرنا، رینسیک کرنا. کہاں پہ پولیس لے کے جانا چاہ رہی ہے پریس فریڈم کو؟ لے لیں، ہم پریس فریڈم کی بات کر لیں. تھینک یو اسکرینر صاحب. سب سے پہلے ایز پریزیڈنٹ پاکستان انگلش میڈیا ایسوسیشن میں بڑے اسٹرانگسٹ لفظوں کے اندر اس کو کنڈیم کرنا چاہوں گا. یہ 2 اعتبار سے جو چیزیں ہوئی ہیں یہ انتہائی غلط ہوئی ہیں. سب سے پہلے جو صحافی پہلو ہے کہ یہ صحافیوں کی سیف سپیس ہے، صحافیوں کا گھر ہے. جو پریس کلبز ہیں وہ کراچی کا ہو، وہ لاہور کا ہو، وہ اسلام آباد کا ہو، اس کو بریچ کرنا ایسے ہی ہے جس طرح کسی ایک گھر کو بریچ کر دیا جائے. اور آپ اس کو بریچ کیا آپ نے کس آڑ میں؟ آپ پروٹیسٹس کو پکڑنے گئے. آپ پروٹیسٹس جو ہیں وہ کسی بھی وجہ سے سڑک پہ آئے ہیں. کیا پاکستان کے قانون کے اندر پروٹیسٹ کرنا اتنا بڑا جرم ہے جس طرح سے آپ ان کو ٹریس کر رہے ہیں کہ آپ وہ دہشت گرد ہیں کوئی، یا کسی اور ملک سے آئے کوئی آتنکوادی ہیں جن کو آپ اس طرح ٹریس کر کے آپ پریس کلب کی جو 4 والز ہیں ان کو آپ نے بریچ کیا؟ اور اس کے بعد جب آپ پریس کلب کو آپ نے بریچ کیا، پریس کلب کے اندر گئے، تو آپ کو پتا تھا کہ آپ صحافیوں کو مار رہے ہیں. جن کے ہاتھوں میں کیمرے تھے وہ پروٹیسٹرز نہیں تھے. آپ کو پتا تھا، آپ نے جان کے ہراسمنٹ پھیلائی، آپ نے جان کے یہ دہشت گردی پھیلائی. اور اس کا بعد آپ نے کیا کیا؟ آپ نے محض کنڈمنیشن دے کے آپ نے کہا یہ بہت کافی ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ صحافی خود بھی بہت زیادہ کمپرومائز ہیں، اینڈ فار گڈ ریزن. وجہ یہ ہے کہ ہم بہت جگہوں سے مار کھا رہے ہیں ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم. تو ہمارا کمپرومائز ہونا صرف اس لیے ہے کہ ہم سروائیول چاہتے ہیں، کہ ہمیں بالکل ہی ہماری جو سپیس ہے، ہمیں بالکل ہی جو بریدنگ سپیس ہے، ہماری ہوائیں ان کو بند نہ کر دیا جائے، کیونکہ ہمارے آلریڈی جو لائف لائنز ہیں وہ ریسٹرکٹ کر دی گئی ہیں. 2 چیزیں، ایک تو پاکستان کے اندر پروٹیسٹ کے حوالے سے جو آپ نے دہشت پھیلائی کہ جب بھی آپ سڑکوں پہ آئیں گے جو آپ کے ساتھ ہوگا وہ سلوک آپ نے اسلام آباد میں دیکھ لیا. دوسرا، صحافیوں کو یہ میسج پہنچا دیا گیا کہ آج کے بعد اگر آپ نے ایسے ایلیمنٹ کو جس کے خلاف حکومت کھڑی ہے ان کو اگر آپ نے پلیٹ فارم دینے کی کوشش کی تو یہ آپ کا سلوک ہے، یہ آپ کی اوقات ہے، اور ہم آپ کے ساتھ کریں گے. اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ ہم آپ کے پاس آئیں گے، آپ کو بولیں گے کہ جی بہت معذرت، غلطی ہوئی، پولیس والوں کو پتہ نہیں تھا. کوئی سسپینڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آئی جی پنجاب کو مزید میڈل دیں، ان کو آئی جی پنجاب بنائیں. وجہ یہ ہے انہوں نے اتنا اچھا کارنامہ انجام دیا، اور یہ ریت روایت پاکستان میں چلتی آ رہی ہے. اور میرا خیال ہے کہ آپ صحافیوں کو اس چیز کو، اب تو اسلام آباد آئی جی کو میڈل ملے گا اس کے اوپر جو کیا انہوں نے. میں نے تو آپ کو کہا کہ آپ ان کو بات، جس طرح پی ٹی آئی کی پروٹیسٹ کے اوپر دعویٰ بولنے کے بعد آپ ان کو اوپر لے کے گئے آئی جی اسلام آباد، اب آئی جی پنجاب لے کے آئیے. اتنا بڑا کام کیا ہے، ان کو اور میڈل آف آنر دیجیے، تمغہ امتیاز دیجیے. کیونکہ پاکستان کے اندر لوگوں کی آواز بند کرنا، یہ دونوں ایک ہی چیزوں کی کڑی ہے.
جو صحافی ہے وہ عام عوام کی آواز پہنچاتا ہے, اور پروٹیسٹس بھی عام عوام ہیں جو آواز نکالنے کے لیے سڑکوں پہ آئے ہیں, وہ آپ کے سلوک کی وجہ سے آئے ہیں. اب آئی کمپلیٹلی اگری کہ کچھ ایسے معاملات ہیں جس میں پروٹیسٹس بھی مس گائیڈ ہو سکتے ہیں, لیکن وہ الٹیمیٹلی پاکستان کے شہری ہیں, اور پاکستان کا قانون کو کور دیتا ہے کہ وہ سڑکوں پہ آ کے اپنا احتجاج کر سکتے ہیں. دس واز ان نو وے, آپ نے جو کیا دس واز, آپ کسی بھی قانون کسی بھی زاویے اور ضابطے کے تحت دیکھیں, دس از ناٹ اونلی کنڈیمیبل بلکہ اس کے اندر ہیڈز شوڈ رول, اینڈ اینی تھنگ شارٹ آف دیٹ ایز اے صحافی آئی وڈ ناٹ ایکسپٹ اٹ. رائٹ, ہیڈ شوڈ رول, وہ اسکیپ گوٹ, قربانی کا بکرا کسی نہ کسی کو بنا دیں گے رمیز صاحب, یہ لیکن مسئلے کا حل نہیں ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جاری رکھتے ہیں. ٹیک اے بریک. ویلکم بیک. بخاری صاحب بتائیے گا کہ اس ٹائم جو میڈیا پہ اوپر کربس ہیں, فریڈم آف ایکسپریشن کا جو حال ہے اس ٹائم, پیپلز پارٹی اس ٹائم گورنمنٹ میں ہے, چلیں ایک طرح کی سائلنٹ پارٹنر ہے پی ایم ایل نون کی, اس کو سہارا دے رکھا ہے اس گورنمنٹ کو, شہباز شریف صاحب کی کو. تو آپ تو فریڈم آف ایکسپریشن کے چیمپئن ہیں, مین پیپلز پارٹی یا کلیم ٹو بی, اور ہیومن رائٹس کے بھی آپ کلیم کرتے ہیں کہ ہم چیمپئن رہے ہیں, اور ہمیشہ ہم پہ اوپریشن ہم نے فیس کیا ہے, اور ہم کبھی بھی اوپریسڈ نہیں بنے. آج کی گورنمنٹ میں میڈیا جو ہے اپیرنٹلی تو بالکل اوپریسڈ ہے, کربس ہیں, تو آپ بھی پارٹنر ان کرائم ہیں سم ہاؤ. کیسے آپ ڈیفینڈ کریں گے پیپلز پارٹی کا موقف؟ ذوالقرنین صاحب, I think کہ People's Party, like you said, we have always worked for humanitarian rights. We have always worked for the freedom of speech for everyone, especially the journalists, for the media. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب ضیاء الحق صاحب کا بھی دور تھا, تب بھی جو اور the only party that was fighting against that was Pakistan People's Party. اور جتنی قربانیاں اور جتنی ہم نے سزائیں بھگتیں صرف اس دور میں, اٹس آل آپ لوگوں کے سامنے ہی ہیں. جہاں تک بات رہی پاکستان مسلم لیگ نون کی, ہم ان کے کوئلیشن پارٹنرز اس طرح ہیں کہ ہم نے جمہوریت بچانے کے لیے ان کا ساتھ دیا, سو دیٹ وی کین ہیو ڈیموکریسی ان پاکستان. اس کے علاوہ ہمارے اپنے اوپینینز ہیں, ہماری اپنی رائے ہے. جس طرح قائرہ صاحب نے بھی اپنے پرسوں کے پریس میں جب بیان دے رہے تھے تو انہوں نے یہی کہا کہ دیکھیں نا, ہر ایک کو اختیار ہے اپنی رائے دینے کا. ہم اپنی رائے دیں گے, اگر ہم آپ سے اختلاف کرتے ہیں تو ہم اس کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے, اور اگر آپ اس سے بھی ہمارے ساتھ ایگری نہیں کریں گے, we will have our own stance about it. میں سمجھتا ہوں جو کل کیا گیا اسلام آباد میں پریس کلب میں, that was a total breach of freedom of right of the journalists. اور جو مطالبہ جرنلسٹ کا ہے بہت ہی مناسب مطالبہ ہے. I think People's Party should stand behind the journalist community, جو ان کا مطالبہ ہے, جو اس میں سمجھتا ہوں کہ جائز ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ یہ نکالیں سارے ریکارڈ کہ کس نے وائرلیس پہ کال چلائی, کس کے آرڈرز پہ یہ سب کچھ ہوا. آپ سی سی ٹی وی کیمراز نکالیں, آپ دیکھیں کہ کون سے ایسے وہاں پہ دہشت گرد ایلیمنٹ تھا یا کیا تھا کہ جس میں آپ لوگوں نے اتنا بڑا سٹیپ لے لیا. اور ایک لا پاس کریں کہ جس میں اٹ شوڈ بی ریٹن ڈاؤن کہ کل کو کوئی بھی آپ کے پریس کلب کو اٹ شوڈ بی کنسیڈرڈ, جس طرح باہر ایمبسیز ہوتی ہیں, واشنگٹن ایمبسی میں, واشنگٹن ڈی سی میں جو پاکستانی ایمبسی ہے, دیٹ از کنسیڈرڈ ٹو بی دا گراؤنڈ آف پاکستان, دا کنٹری آف پاکستان. اسی طرح جرنلسٹ کے لیے ان کا جو کلب ہے, پریس کلب, دیٹ شوڈ بی اے سینکٹیٹی فار جرنلسٹ. اس میں آپ وداؤٹ اینی پرمیشن, وداؤٹ اینی آرڈرز, وداؤٹ اینی تھنگ ان رائٹنگ انٹر نہیں کر سکتے. اور انٹر کرنے کے بعد اتنا ظلم, اور ظلم آپ کس پہ کر رہے ہیں؟ اپنے ان نہتے بھائیوں پہ جن کا کوئی قصور بھی نہیں ہے. اس بچے کا مجھے قصور بتائیں جو کینٹین میں وہاں پہ تھا, جس کو آلریڈی ہارٹ اٹیک ہو چکا ہوا تھا, جو پریس کلب کا ملازم تھا, جس کو گھسیٹتے ہوئے سڑک سے انہوں نے جا کے وین میں ڈال دیا. خدا نہ خواستہ اس بیچارے بچے کا کچھ ہو جاتا تو اس کے ماں باپ کو آپ لوگ کیا جواب دیتے؟ باقی لوگوں کا بتائیے کہ کتنے ہینڈ فل آف پیپل, اور اس کے لیے آپ لوگوں نے جو ہے پورا دعویٰ بول دیا, مار کے ان لوگوں کو لہو لہان. I totally condemn it. And I think People's Party should also condemn this action by the police. رمیش صاحب آپ کوشچن لے لیجیے گا, بالکل آپ بالکل بولنا چاہ رہے ہوں گے. جو صحافیوں کے ساتھ ہوا ہے وہ آپ کے اپنے ایموشنز بھی پورنگ آؤٹ. جنرل ضیاء کے دور کا جو فریڈم آف پریس کی ہم بات کریں, فریڈم آف پریس, جنرل ضیاء کا دور اور آج کا دور, اس کو اگر آپ تھوڑا سا اس کا قابلی جائزہ لیں تو کوئکلی بتا سکیں کہ کہاں کھڑے ہیں ہم.
देखिए जनरल ज़िया के दौर के अंदर मीडियम टू स्प्रेड इन्फॉर्मेशन वर वेरी लिमिटेड, ज़्यादा हम अखबारात और रेडियो के साथ मुंसलिक थे। अब बात यह है कि तब जो गेटवेज थे वो बहुत कम थे, फ्लड गेट्स जो है मीडिया के वो बड़े लिमिटेड से थे। आज आप मुझे बताइए कि एक आम बच्चा जिसके पास सोशल मीडिया की रसाई है वो भी ही इज अ कम्युनिटी जर्नलिस्ट बाय ऑल मीन्स, वो भी अपनी आवाज पहुंचाता है। लेकिन आप ये देखिए कि उनके साथ होता क्या है और किस हद तक हमने लोगों को डरा दिया गया है कि लोग अपने सोशल मीडिया के ऊपर भी कुछ चीजों को शेयर करते हुए, कुछ बोलते हुए डरते हैं। तो वो जो दहशतगर्दी की लोगों के अंदर एग्जैक्टली वो जो दहशत की एक लोगों के अंदर ज़हनों में बैठ गई है, दैट टेल्स यू कि आज के दौर का ज़िया-उल हक के दौर से कोई मवाजना नहीं है, क्योंकि एक तो वैसी स्पेस मीडिया की बड़ी डिफरेंट हो गई है, प्रिंट मीडिया था अगर एज ए होल उस टाइम पे, और दूसरा ये दहशत जो है ये, और इसके आगे जो डिस्पेयर वाला एलिमेंट है कि होगा कुछ नहीं। जी देखो जी, इमरान खान पे अंदर की हुआ है, इन्हीं लोग उधर नाल दे। अब तो देखें पीपल्स पार्टी के अपने गवर्नर के अंदर जो बैठे हैं, नहीं इसके अंदर देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, देखिए हम इमरान खान को डू नॉट डिस्काउंट। एक सेकंड रुकिएगा, मैं आपको यहीं रोके बताना चाहता हूं। देखिए इमरान खान को आप एक पॉलिटिकल लीडर या पीटीआई के कॉन्टेक्स्ट में मत देखिए। इमरान खान, बिलावल भुट्टो ज़रदारी या नवाज शरीफ, ये पब्लिक की आवाज है, पब्लिक का फेस रिप्रेजेंट करते हैं। अगर आप इनको दबाते हैं तो आप इन लोगों को नहीं दबा रहे, आप इनके जो पीछे सपोर्ट करने वाले हैं वो सपोर्ट को अंडू कर रहे हैं, लोगों का इस पूरे सिस्टम से एतमाद उठा रहे हैं। तो व्हेनेवर यू टॉक अबाउट अ सर्टेन पॉलिटिकल पार्टी इन अ सर्टेन टाइम, तो यू टॉक अबाउट आइदर द ऑपोजिशन और द गवर्नमेंट। इस वक्त वी टॉकिंग अबाउट द ऑपोजिशन कि आपने टोटल ऑपोजिशन को अंडू करके लोगों का जो एतमाद है इस पूरे सिस्टम से वो उठाया है। इसमें कल को जिस तरह पहले नवाज शरीफ थे तो तब हम नवाज शरीफ की बात करते थे, आज ऑन द रिसीविंग एंड अगर इमरान खान है तो उसकी बात करेंगे। लेकिन कमिंग बैक टू आज का एपिसोड, देखिए मैं इसके अंदर आपको एक आसान हल बता देता हूं कि पुलिस क्या कर सकती थी वहां जाके। फर्स्ट आई कंप्लीटली एग्री एंड कनकर, जो बुखारी साहब ने कहा कि हमारी जो सेंटिमोनियसनेस है जो प्रेस क्लब्स की, उसको इंश्योर करना चाहिए, बाय लॉ इंश्योर करना चाहिए। जो इस वक्त लोगों के अंदर, लोगों के ज़हनों में भाम है कि देखिए जी पुलिस उनको ट्रेस कर रही थी, ट्रैक कर रही थी, अगर वो अंदर चले गए तो पुलिस बेचारी क्या करती? भाई आसान हल था, पुलिस उसको घेरे में लेती और प्रेस क्लब को इन्फॉर्म करती कि जनाब कुछ लोग बाहर से कूद के आपकी प्रेमिसेस को ब्रीच कर गए हैं, आप इनको हमें हैंड ओवर कर दें, और प्रेस क्लब वुड हैव हैड नो प्रॉब्लम। वरना दुनिया के अंदर प्रेस क्लब्स के अंदर बड़े बड़े कंट्रोवर्शियल लोग आके अपने डिसेंटिंग वॉइस देके जाते हैं, और मीडिया का तो काम ही ये होता है कि आप मजलूम की आवाज, दबे हुए सेगमेंट की आवाज और ऐसे सेगमेंट की आवाज जिसको गवर्नमेंट शायद नेगेटिव फ्रेम करना चाहती है उन तक लोगों तक पहुंचाएं। बिकॉज फ्रीडम ऑफ स्पीच सबके पास है, ये नहीं लिया जा सकता एज लॉन्ग ये रिस्पॉन्सिबली एक्सरसाइज किया जा रहा है। मीडिया को नहीं रोका जा सकता कि मैं जुल्करनैन का तो इंटरव्यू करूं, बुखारी साहब का इंटरव्यू ना करूं, क्योंकि वो इस वक्त हुकूमत की लाइन टो नहीं कर रहे। तो इसको कंडेम करना भी जरूरी है, लेकिन इसके पीछे जो अवामिल है उनको भी समझना जरूरी है, क्योंकि जब आप उनको समझेंगे तो आपको ये नजर आएगा कि खाली कंडेमनेशन से कुछ नहीं होने वाला। इस वक्त जो है मामलात हैव गॉन वे बियॉन्ड द लाइन जिसको आप चीजें कंटेन हो सके। एक इसका क्विक क्वेश्चन है, उसको रिस्पॉन्ड कर दें, फिर हम पीपल्स पार्टी और पीएमएल नून की लड़ाई की तरफ जाएंगे, कैनाल के इशू के ऊपर और वर्बल जो है गोलाबारी जो चल रही है। पहले मैं रमीज साहब आपकी तरफ से पूछता हूँ, बड़ा शॉर्ट वन लाइनर मुझे चाहिए कि जो कल का एपिसोड हुआ है इसमें मैसेज क्या है फॉर जर्नलिस्ट नाउ? अभी क्या हम पूरी तरह से जर्नलिस्ट कम्युनिटी उनको कंप्लाई नहीं कर रहे टोटल, मतलब वॉट एवर द गवर्नमेंट वांट्स फ्रॉम द जर्नलिस्ट कम्युनिटी, तो कुछ उसकी लाइन से डिविएट कर रहे हैं, इसमें मैसेज क्या है? देखिए मैसेज इज वेरी लाउड एंड क्लियर कि आप लोगों की कोई हैसियत नहीं है, आप लोग हमारी लाइन टो करेंगे, जो हमारी लाइन टो करेगा वो इतना अच्छा है कि उसके लिए हम एक और प्रोविंशियल गवर्नमेंट से भी लड़ाई कर लेंगे। जो हमारी लाइन टो करेगा वो चाहे जितनी मर्जी गलीज बात कर ले, लेकिन जो हमारी लाइन टो नहीं करेगा वो फिर ट्रकों के पीछे टो होगा। ये है सिंपल मिसाल। बुखारी साहब, इसमें पाकिस्तान में इसी का दूसरा रीफ्रेज करके पूछ रहा हूँ, आने वाले टाइम में आपको लग रहा है कि फ्रीडम ऑफ प्रेस नाम की चीज़ पाकिस्तान में बचेगी नहीं इन मंथ्स टू कम? नहीं, मैं समझता हूँ ऐसी कोई बात नहीं है। माशाल्लाह मीडिया इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग। ये कोई वो 15-20 साल या मुशर्रफ दौर से पहले की बात नहीं है जिसमें एक आध चैनल होता था जिस पे सारी चीज़ कवर हो जाती थी। अब एवरीथिंग इज़ सो क्लियर, लाउड। आप लोग जिस चैनल पे चाहें, सोशल मीडिया पे चाहें, बहुत सारे इश्यूज ब्लैकआउट होते हैं। टेक एग्जांपल ऑफ द कश्मीर इशू एज वेल, वो भी समहाउ ब्लैकआउट हुआ है, कुछ पार्शली इसको कवर करने की इजाज़त है, ये तो ओपन सीक्रेट है। तो आप वही लाइक आप तो गवर्नमेंट में हैं, आपको लग रहा है कि जो स्पेस है सहाफ़ियों के पास वो मज़ीद स्क्वीज़ हो जाएगी, बिल्कुल थोड़ी रह जाएगी? नहीं, मैं समझता हूँ ऐसा नहीं होगा। मैं समझता हूँ जो आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच सहाफ़ियों को पहले भी मिला हुआ था, दोबारा इंशाल्लाह ज़रूर मिलेगा। एंड लाइक आई सेड, पीपल्स पार्टी हैज़ ऑलवेज बिन बाय योर साइड। वो सहाफ़ियों के साथ हमेशा से थी। मोहतरमा का भी एक विजन था, और जरदारी साहब भी, बिलावल साहब भी। मुझे कहीं याद नहीं आता कि हमारे दौरे हुकूमत में सहाफ़ियों के साथ कोई ज़्यादती हुई हो या हमने कुछ इस तरह का
چیज़ کی ہو جس میں بندہ کنڈیم کر سکے. لیکن بہرحال غلطیاں ہر ایک سے ہوتی ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ صحافت کا شعبہ ہی ایسا ہے کہ جب تک آپ اس کو فریڈم نہیں دیں گے, صحافت کا شعبہ جو ہے وہ آگے چل ہی نہیں سکتا. اس لیے آئی تھنک ان دا کمنگ ڈیز یو وڈ ہیو آل دا فریڈم دیٹ یو ہیو, لیکن جس پوائنٹس پہ آپ لوگ لڑ رہے ہیں آئی تھنک دوز آر ویری ویلڈ پوائنٹس. ان سب کو انڈر دا لا ہونا چاہیے تاکہ نیکسٹ ٹائم کوئی ایسا انسیڈنٹ مت ہو اور ہمارے اپنے بھائیوں کے ساتھ زیادتیاں مت ہو سکیں. دیکھیے اس کے اندر ایک ایڈ کرنے دیں, کوئکلی ایڈ کرنے دیں. دیکھیں سندھ پیپلز پارٹی, ہمارا اپنا ایک بھائی مرا سندھ کے اندر, وہ آج بھی احتجاج کرتے ہیں, وہ آج بھی انصاف مانگتے ہیں, نہیں ملتا. پیپلز پارٹی پنجاب اچھی ہے کیونکہ یہ بیچارے ہیں خود مائنورٹی. چلیں اس پہ بات ہوتی ہے بالکل, ایک بریک کے بعد بات کرتے ہیں. ویلکم بیک. عمر شریف بخاری صاحب آپ کی طرف آؤں گا. آپ نے مریم نواز صاحبہ کے خلاف الیکشن بھی لڑا ہے لاہور میں لاسٹ ایئر. جو 6 کنال کا ایشو ہے پیچھے چلا گیا تھا, اب پھر دوبارہ سے مریم صاحبہ ہی اس کو لے کے آئی ہیں, اور ایک کہیں نہ کہیں ہائنڈ سائڈ پہ ہم پنجاب گورنمنٹ کا مائنڈ ریڈ کر رہے ہیں کہ دریائے سندھ سے یہ 6 نہریں اب نکالنی ہیں, کیونکہ اٹ از دا پارٹ آف جو چولستان پروجیکٹ ہے, اس کو جو گرینر پاکستان انیشیٹو ہے, گرین پاکستان انیشیٹو, اس کے تحت اس کو سراب کرنا ہے, وہاں پہ فصلیں اگانی ہیں. تو اب یہ ہو کے رہنا ہے. تو مجھے بتائیے گا کہ پیپلز پارٹی کو مین اس پہ objection کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں پہلے تو مریم صاحبہ کو جو وہ بات کرتی ہیں نا, میرا پنجاب میرا پنجاب میرا پنجاب, میں ڈویژن کے بہت خلاف ہوں. میں یونٹی کے حق میں ہوں. میں چاہتا ہوں پاکستان شوڈ بی یونائٹیڈ, جس طرح کا خواب دیکھا تھا جب پاکستان بنا تھا کہ اٹ شوڈ بی ون نیشن یونائٹیڈ نیشن. جب آپ بات کرنا شروع کر دیتے ہیں نا کہ میں پنجابی, تم پٹھان, تم سندھی, وہ والی بات جو ہے نا وہ آپ کے دماغ میں ایک چیز جاتی ہے نا کہ وہ فرقہ واریت تو چلے ایک اور چیز, لیکن یہ جو آپ سندھی اور صوبہ والی بات بیچ میں لے آتی ہیں, میں اس کے ٹوٹلی آئی ڈو ناٹ ایگری ود ہر, ناٹ ایٹ آل. آج بھی نہیں کرتا, آج سے 10 سال پہلے بھی نہیں کرتا تھا, پہلے بھی کہتا تھا, آج بھی کہتا ہوں. آپ کو چاہیے کہ آپ کوئی ایسے کام کریں جس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کے آپ پاکستان کو پروموٹ کریں. اگر کمپٹیشن, آئی تھنک کمپٹیشن سم ٹائمز از ویری گڈ. اگر کمپٹیشن میں آپ کے بلاول نے وہاں پہ یہ کام کر دیا تو میں بھی پنجاب میں یہ کام کروں گی. اگر کمپٹیشن میں آپ کام کرنا چاہ رہی ہیں فار دا صوبہ, ڈو اٹ. اس سے فائدہ کس کا ہو رہا ہے؟ میرے اور آپ جیسی عوام کا فائدہ ہو رہا ہے, تو کر لیں, کمپٹیشن اور بڑھا لیں آپ. اگر وہ پنک بائکس دے سکتے ہیں خواتین کو, آپ یلو بائکس دینا شروع کر دیں خواتین کو. آپ کوئی اور پروجیکٹ اس سے بڑا شروع کر دیں. اگر وہ ایک مرلے کا گھر بنا کے دے رہے ہیں یا ایک سنگل سٹوری, آپ 3 سنگل سٹوری گھر بنا کے دینا شروع کر دیں. آپ ان سے ڈبل کام کریں. فائدہ اینڈ میں کس کا ہو رہا ہے؟ پاکستان کا ہو رہا ہے, پاکستان کی عوام کا فائدہ ہو رہا ہے. اس لیے میں کمپٹیشن کے بالکل حق میں ہوں کہ ٹھیک ہے آپ کمپیٹ کریں, لیکن جب آپ صوبائیت کی بات کرتی ہیں میں اس کے بالکل حق میں نہیں. ہم کشمیری ہوں, سندھی ہوں, پٹھان ہوں, جو مرضی ہوں, ہم سب ایک قوم ہیں. ہمارا مقصد ایک ہونا چاہیے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پہلے بھی عمران خان صاحب کو بھی دعوت دی کہ آپ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں اور لیٹس ڈو ایوری تھنگ ٹوگیدر فار دا بیٹرمنٹ آف پاکستان. آپ کے ساتھ بھی وہ یہی کہتے ہیں کہ اگر آپ نے آنا ہے, آپ ایک دوسرے پہ انگلی جب اٹھائیں گے تو آپ انگلی اٹھانے کی بات تو چھوڑیں, آپ انگلی توڑنے کی بات شروع کر دیتے ہیں. یہ تو کوئی, میں سمجھتا ہوں یہ کوئی بھائی چارہ, یہ کوئی محبت آپس میں نہیں ہے. یہ آپ پیغام کیا دے رہی ہیں؟ پی ٹی آئی سے آپ کو کیا سب سے بڑی آپ کی مخالفت کس چیز سے تھی؟ آپ کو سب سے بڑا گلہ پی ٹی آئی سے یہ تھا کہ عمران خان نفرت پھیلاتا ہے, عمران خان گھر کے اندر لڑائی کروا دیتا ہے بھائیوں کی, کہ وہ یہ جماعت سے ہے, وہ اس جماعت سے. ایسا پہلے نہیں ہوتا تھا کہ گھر کے اندر لڑائیاں ہوں, لیکن آپ کو عمران خان سے سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا. اب آپ کیا کر رہی ہیں؟ آپ بھی اسی ڈگر پہ چل رہی ہیں جو عمران خان چل رہا تھا کہ ایک دوسرے کو آپس میں لڑا دو. میں سمجھتا ہوں کہ یونٹی از دا اسٹرینتھ. آپ یونائٹڈ کر کے دکھائیں پاکستان کو. بلاول صاحب کے ساتھ مل جائیں, انہیں کہیں ٹھیک ہے کریں آپ اپنے صوبے میں کام, میں آپ کو بہتر کام کر کے دکھاتی ہوں. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ایوری بڈی وڈ بی ہیپی. رائٹ. رمیش صاحب یہ بتائے گا کہ جو آؤٹ برسٹ ہے مریم صاحبہ کا اوور دا ایشو آف دا کینال, یہ آؤٹ برسٹ جو ہے, اور سملرلی پیپلز پارٹی نے بھی رسپونڈ کیا ہے بفیٹنگ مینر. چیلنج شاید اتنے ہارش پیپل پارٹی کے لیڈر نہیں ہوئے ہوں گے. سب سے پہلا اس میں ایک چیز جو چل رہی ہے یا اس میں ڈسائفر کی جا رہی ہے کہ یہ کائنڈ آف از اٹ کائنڈ آف ڈراما, مطلب اٹس ناٹ اے ریئل, اٹس اے سو ریئل کائنڈ آف تھنگ. تو یہ تو بتائیے گا پہلے کہ یہ جینونلی لڑ رہے ہیں یا کہ یہ فیک لڑائی ہے. دیکھیے میں اس کے اندر لیٹس ناٹ ڈگ انٹو واٹ وی نو and what the reality is. Let's look at the facts that we have in the foreground. ازما بخاری پوری طرح سے ٹیک آن کرتی ہے گورنر کو, اور گورنر جواب دیتا ہے میری بہن ہے, میں کچھ کہہ نہیں سکتا. یہ کیا بات ہوئی؟
आपकी जब आगे अगर देखें, अगर कोई एक को टेक ऑन कर रहा है, आप मुझे टेक ऑन कर रहे हैं, मैं कहूँगा नहीं यार, मैं मेरे लिए आपके लिए रिस्पेक्ट है, मैं आपको रिस्पॉन्ड नहीं करना चाह रहा, तो ये तो कोई बड़ी बात नहीं है। नॉट नेसेसरीली गवर्नर जो है आप ये कह रहे हैं कि उस्मा साहब को रिस्पॉन्ड बैक करेंगे आपके मुताबिक। नहीं, आप ये कह रहे हैं कि एक सूबे का हेड, इफ यू रीड द कॉन्स्टिट्यूशन, गवर्नर इज द हेड ऑफ द प्रोविंस, उसको एक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर उठा के ताने दे, उठा के याद दिलाए कि तू अपने काम से काम रखो। हेड है ना, एडमिनिस्ट्रेटिव हेड नहीं है, इनफैक्ट कॉन्स्टिट्यूशनल हेड के पास वो सेरेमोनियल होता है, वो उसमें सिर्फ मीटिंग करनी है। सहाफी डोंट टेल मी व्हाट इज एन एडमिनिस्ट्रेटिव हेड, मेरे लिए कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है, कॉन्स्टिट्यूशन ही के तहत सारे इख्तियारात जाते हैं। सारे पंजाब के अंदर इख्तियारात, सुन लीजिए, सारे पंजाब के अंदर इख्तियारात गवर्नर के नाम से इस्तेमाल होते हैं। इसका मतलब ये है कॉन्स्टिट्यूशन ने गवर्नर को एक पोर्टफोलियो दिया है, और अगर हुकूमत समझती है डिफंक्ट पोर्टफोलियो है सिस्टम है हमारे, पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ डेमोक्रेसी है। बिलियंस ऑफ डॉलर की जगह, आई एम नॉट सेइंग बिलियंस ऑफ रुपीस, बिलियंस ऑफ डॉलर्स की जगह तीनों चारों गवर्नर ऑफिस के पास हैं। एक सेकंड यहां पे क्लैरिफाई कर ले, देखिए गवर्नर इज नॉट एन इलेक्टेड मेंबर जिसने आके वो गवर्नर जो है उसको अपॉइंट करता है आपका प्रेसिडेंट आगे। वो गवर्नर कौन होता है? सुने मेरी बात ना, सुने, गवर्नर ये नहीं है कि यहाँ पे मार्शल्लाह लगा हुआ है और गवर्नर आपने अपॉइंट कर लिया और उसको पावर एम्पावर कर दिया। यहाँ पे चीफ मिनिस्टर के पास पावर्स हैं। Who is the governor? Governor is an appointee and a representative of the state. State, yes. Don't demean him, sir, demean नहीं करें। Don't demean him। आप demean नहीं करें, आप demean नहीं करें। उसमें ये लग रहा है, आप जो कह रहे हैं उससे ये लग रहा है कि मरियम नवाज शरीफ साहबा घर बैठ जाए और गवर्नर साहब सारी गवर्नमेंट करें पंजाब की। नहीं तो मैं आपकी बात से ये इन्फर करूं कि जो प्रोविंशियल मिनिस्टर उठेगा गवर्नर को आगे बातें सुना के निकल जाए। बातें सुना, आप तो ये कह रहे हैं? No, आई एम नॉट सेइंग दिस। मैं ये कह रहा हूं कि कोई प्रोविंशियल मिनिस्टर या इवन एमपीए या इवन XYZ उठ के गवर्नर को कुछ भी कह रहा है, तो गवर्नर ने अगर रिस्पॉन्ड नहीं करना तो कोई बड़ी बात नहीं है। इफ ही शोइंग अ बिग हार्ट, दैट इज समथिंग एल्स। दिस इज व्हाट आई एम सेइंग। लेकिन जो मैं पिन पॉइंट कर रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि गवर्नर के पास पावर नहीं है टू रन द प्रोविंस, दैट इज द थिंग। लेकिन आप देखिए, बात ये है कि ये अपनी हमारी पर्सनल जो हम इंप्लाई कर रहे हैं, अगर एक मिनट के लिए इसको साइड पर रखें, जैसा मैंने बोला सुन तो लीजिए ना, अलाउ मी टू मेक मुझे अपना फैक्ट करने दें, यू कैन डिफर विद ऑल यू वांट, फ्रीडम ऑफ स्पीच इसी का नाम है। आप भी इस्लामाबाद के प्रेस का वाला सलूक मेरे साथ ना करें। बात यह है कि पंजाब के अंदर ये सब कुछ इसलिए हो रहा है क्योंकि पंजाब में नोबडी हैज द क्लैरिटी। अब मेरे साथ पीपल्स पार्टी के एक रहनुमा बैठे हैं, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम, कि पंजाब के अंदर ये क्लैरिटी नहीं होती है। समटाइम्स दे आर टोल्ड कि ठीक है आप इनके क्रिटिसिज्म का जवाब दें, एंड समटाइम्स इट इज कि ये खामोश हो जाते हैं बिकॉज दे डोंट हैव द क्लैरिटी फ्रॉम द हाई अप्स। क्योंकि वहां पे मामला ये है कि पंजाब के अंदर जो चीफ मिनिस्टर है, दैट इज नॉट पंजाब चीफ मिनिस्टर। आप उसको एक पार्टी हेड का पोर्टफोलियो आप समझें और वही कर्टसी एक्सटेंड करेंगे, क्योंकि अगर आप यहां पे उनको जवाब देंगे तो वहां पे वो बिलावल साहब को टेक ऑन करेंगे। और ये एक नहीं, दर्जनों बार मुझे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर तरीन लीडर ये बात बता भी देते हैं। मतलब इसकी अगर आप मैं एग्जांपल इसे नहीं दे सकता, ऑफ रिकॉर्ड गुफ्तगू होती है, वो अच्छा नहीं लगता, मुनासिब नहीं लगता कि मैं नाम लेके बताऊं। खैर, कमिंग बैक टू द इशू बिटवीन द टू पार्टीज, प्रॉब्लम ये है कि जो चीजें फोरग्राउंड में सामने आती हैं कि जब एक तरफ से इतना ज्यादा हमला हो और दूसरी तरफ से जवाब के अंदर रिस्ट्रेंट आए, तो कुछ लगता है ऐसे कि पीपल्स पार्टी की कुछ मजबूरी है। और वही मजबूरी जिसके बाद लोग उनसे पूछते हैं कि भाई अगर इतना मसला है तो आप हुकूमत में क्यों है? जवाब आता है कि जनाब हम डेमोक्रेसी को बचा रहे हैं। फिर मैं अगला सवाल आपसे करूंगा जिस पे आपको एतराज हो, सर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर तो इसका भी हल मौजूद है कि सर सुन लेना, एक डेमोक्रेसी को बचा रहे हैं। मैं बुखारी साहब ने भी यही कहा था उस वक्त, मैं ये कहना चाह रहा था, मैं सिर्फ ऑन द रिकॉर्ड आ जाऊं इस हवाले से कि जमहूरियत को नहीं आप बचा रहे, आप हाइब्रिड सिस्टम को बचा रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत की जो ट्रू सेंस है या जमहूरियत की जो डेफिनेशन है उसके मुताबिक पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं है। पाकिस्तान में हाइब्रिड सिस्टम है। और दिस इज मी नॉट सेइंग दिस इज व्हाट द डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ इज सेइंग कि हाइब्रिड सिस्टम है जिसमें जो एस्टेब्लिशमेंट के पास पावर है वो ड्राइविंग सीट पे है, हमारे पास उतनी पावर्स नहीं है, हम साथ में बैठे हैं, पीछे बैठे हैं गाड़ी के। ये ख्वाजा आसिफ साहब ने एज ए होल बताया हुआ है, सिर्फ ख्वाजा आसिफ का आपकी बात नहीं है। अगर आप बाकी भी ओवरऑल हाइब्रिड सिस्टम का हम जो सिलसिला देख रहे हैं आपके सामने है। जान के मान पाऊं तो मुकम्मल कर तो अब डेमोक्रेसी को के हवाले से बात कर। मसला ये है कि अगर आप हुकूमत को नहीं सपोर्ट करते, फॉर एग्जांपल ये पीपल्स पार्टी विड्रॉ कर जाती है, तो क्या कॉन्स्टिट्यूशन हवाले से साइलेंट है? नहीं, देयर इज अ वे आउट, दोबारा इलेक्शंस हो जाएंगे। अगर पीपल्स पार्टी नहीं सपोर्ट करती है, इनके पास स्ट्रेंथ नहीं है, तो दोबारा इलेक्शंस हो जाएंगे। व्हाट इज द प्रॉब्लम इन दैट? देयर इज नो प्रॉब्लम। प्रॉब्लम ये कि आपने एक सिस्टम को चलाना है, चूंकि आपका एक कॉमन एनिमी है, वो कॉमन एनिमी हाइब्रिड सिस्टम का भी कॉमन एनिमी है। अब कमिंग बैक, नहीं, वो उससे पहले हाइब्रिड सिस्टम का वेरी मच पार्ट ऑफ दैट। इमरान खान का दौर भी हाइब्रिड सिस्टम था। इसमें ये ड्राइविंग सीट के ऊपर सिस्टम का तो वो दुश्मन है, ड्राइवर का फेस चेंज था
सर इस Remember वक्त this का thing. हाइब्रिड सिस्टम का दुश्मन कॉमन दुश्मन इमरान ही है ना सर। वो आज है, लेकिन कल शायद उनको चांस दें तो शायद इससे ज्यादा परफेक्ट हाइब्रिड सिस्टम को वो लेके चलें, क्योंकि अभी तक उन्होंने अपने आप को डिसऑन आज में प्रोग्राम कर लेना 1 मिनट के लिए। इमरान बैशिंग मुझे पता है पाकिस्तान में बहुत आसान है, क्योंकि वो अंदर है, मार लो जितना मर्जी मारना है। कमिंग बैक टू द ओरिजिनल इशू, ये मसला स्टेम कहां से हुआ? ये स्टेम यहां से हुआ कि जब आपने जो मामला एस्केलेट किया, ये मामला एस्केलेट वहां पे किया जब आपने पंजाब के एक ऐसे वीलॉगर या यूट्यूबर, उसकी ऐसे कलमात आए, कुछ इस किस्म के अनवर्दी किस्म की स्टेटमेंट आई, जो कि सिंध ने उस पर एतराज किया। अब चाहिए ये था कि पंजाब हुकूमत उसमें ग्रेस शो करती और इन्वॉल्व ना होती, और उसके खिलाफ जो भी एक्शन चीफ मिनिस्टर ने वन पेजर उसके लिए, उसकी सॉलिडारिटी के लिए पूरे का पूरा निकाल दिया, और टेकिंग प्राइड इन इट कि आई एम सपोर्टिंग दिस द कमेंट्स तो नहीं, बहरहाल उन्होंने कहा था कि दिस गाय, दिस यूट्यूबर। ये वहां से मामला एस्केलेट करता है, उसके बाद वॉर ऑन वर्ड्स होती है, और वॉर ऑफ वर्ड्स की कल्मिनेशन होती है जाके कनाल के ऊपर। अब मसला ये है, कनाल के इशू के अंदर पीपल्स पार्टी का मौकफ बिल्कुल ठीक है, दिस इशू शुड बी सेटल्ड इन सीसीआई, इसके अंदर कोई इख्तलाफ नहीं है। लेकिन इस पूरे इशू को अगर आप देखेंगे तो आई थिंक प्योरली पीएमएल इज एट फॉल्ट, क्योंकि जो प्रोक्यूलिज्म है वो भी पंजाब लेकर आया है, जो इनिशिएट किया है, और लेकिन एक छोटी सी गलती जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, एक छोटी सी गलती जो पीपल्स पार्टी है कि अगर पंजाब अपने लोगों को किस तरह से ट्रीट करता है या किस तरह से उनको एड पहुंचाता है, ये पंजाब की जिम्मेदारी है। वो बीआईएसपी को एंगेज करता है या नहीं करता है, ये आपकी एडवाइस हो सकती है, लेकिन इस पे आप पंजाब को ताना नहीं दे सकते, क्योंकि उनका इंटरनल मैटर है। तो इस पे मुझे लगता है कि पंजाब पीपल्स पार्टी ने थोड़ा सा ज्यादा अपना ओवर एग्रेशन शो किया, जिसके ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम नवाज ने इनको रिस्पॉन्ड किया। फिर राइट, बुखारी साहब आखिरी क्वेश्चन क्विकली, हमारे पास कोई 30-40 सेकंड है, इसी में आपने रैप अप करना होगा। वो यही है कि क्या ये कैनाल का इशू जो एक मरतबा दोबारा से हमारे सामने है, ये आप मिल बैठ के सॉर्ट आउट कर लेंगे पीपल्स पार्टी एंड पीएमएल नून? नहीं, आप देख लीजिए, कोई भी ऐसा मसला है जो टेबल टॉक्स के बगैर हल हो सकता है। दिस इज द ओनली वे। और जहाँ तक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की बात है, मैं समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून वालों को कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए। ये कोई पीपल्स पार्टी का प्रोग्राम नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान के लिए प्रोग्राम है, और इससे फ़ायदा किसको हो रहा है? सैलाब ज़दगान को हो रहा है। तो आप उसको आने दीजिए, अपना दिल थोड़ा सा बड़ा करें। जिस तरह कि मेरे भाई ने भी बैठे हुए यहाँ पे कहा कि पीएमएल नून शुड हैव दैट विजन कि अगर कोई चीज़ मुल्क के लिए बेहतर हो रही है तो लेट इट हैपन, होने दें। अगर क्रेडिट आप लेना चाहते हैं, आप क्रेडिट भी ले लीजिए कि हमने करवाया पंजाब के अंदर ज़बरदस्ती बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को हम लेके आए। आप रेड क्रिसेंट के थ्रू करवा लीजिए, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के थ्रू करवा लीजिए, करवाएं तो सही। अब सैलाब ज़दगान का आप जाके सिर्फ देखें उनके मुतालबा था क्या। और जब बिलावल साहब गए कसूर में सैलाब ज़दगान से मिलने, तो उन्होंने तारीफ किसकी की? मरियम साहिबा आपकी तारीफ की। उन्होंने कहा कि आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं, आपसे बेहतर काम कोई और कर ही नहीं सकता था इस मामले में। इसलिए आपको भी चाहिए कि आप तारीफ के बावजूद भी, लेकिन उन्होंने कहा कि जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है इसको हम टोटली रिजेक्ट करते हैं, इसका डाटा हमने नहीं यूज करना, हम अपने सर्वे टीम जो है वो लॉन्च करेंगे, सर्वे टीम करने के बाद उसके बाद हम कंपनसेशन मनी जो है वो डोल आउट करेंगे। She should have a bigger heart. तो I mean, माशाल्लाह मुस्लिम लीग नून, लेकिन नवाज ये भी शरीफ की पार्टी कंप्लीट डिस्ट्रेस इन द प्रोग्राम, जिसको फ्लैगशिप काइंड ऑफ प्रोग्राम है पीपल्स पार्टी का। तो लेट्स सी आगे चल के आपकी लड़ाई कितनी बढ़ती है, या कहीं पे जाके आप रिकंसाइल कर पाते हैं कि नहीं। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही, कल दोबारा मिलते हैं। स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफ़िज़।